बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दो खबरें आपको बताता हूं। अहम तरीन मीटिंग हो गई है और अवाम के लिए उसमें से दो खबरें हैं। नंबर एक, फैसला किया गया है कि इमरान खान की किरदार कुशी के लिए अब मसाजिद का इस्तेमाल किया जाएगा। जी हां, मेंबर से, मस्जिद के मेंबर से लाउड स्पीकर इस्तेमाल करके जुम्मे की खास तौर पे नमाज का जो खुतबा होता है उससे पहले जो बयान दिया जाता है, उस बयान में मौलवी हजरात को स्क्रिप्ट लिख के दिया जाएगा कि इमरान खान की आपने किरदार कुशी करनी है। खास तौर पे ऑडियोज और वीडियोस जो जाली निकाली जा रही हैं उनको बुनियाद बना के लोगों की ब्रेन वॉशिंग करनी है। एक तो ये फैसला हुआ है, पाकिस्तान में बड़ी बड़ी मीटिंग्स में ऐसे फैसले हो रहे हैं। और दूसरा एक फैसला जिसकी खबर 2-3 दिन से चल रही थी, सबसे पहले मैंने आपको दी थी और उसके बाद कई लोगों ने इस पे बात भी की है, अब उस पे बड़े फैसले कर लिए गए हैं। तो ये जरा पढ़ते हैं हम खबर। फैसला ये हुआ है, ये खबर पढ़ते हैं। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत कौमी सलामती कमेटी का अहम इजलास। मुल्क दुश्मनों के एजेंडे को आगे बढ़ाने वाले सोशल मीडिया अकाउंट्स पर नजर रखने का फैसला। मईशत को निशाना बनाने वाले सोशल मीडिया अकाउंट्स के खिलाफ फौरी कार्रवाई की जाएगी, इदारों को हिदायत। इस्लामाबाद, सोशल मीडिया पर मुल्क की बदनामी का बायस बनने वाले अनासिर का भी जायजा। मईशत पर अभाम फैलाने वालों से सख्ती से निपटा जाएगा। तो ये जी बड़ी मीटिंग में बड़े फैसले जो हुए हैं, उसमें एक तो ये फैसला हुआ है कि मसाजिद का इस्तेमाल होगा इमरान खान की किरदार कुशी के लिए, और दूसरा ये फैसला हुआ है कि अब अगर आप ये कहेंगे कि अंडा महंगा है तो तौहीने अंडा का केस बना के आपको जेल में डाल दिया जाएगा। अगर आप कहेंगे कि आटा महंगा है तो तौहीने आटा का केस बना के आपको जेल में डाल दिया जाएगा। अगर आप कहेंगे कि चावल महंगे मिल रहे हैं तो आप पे तौहीने चावल पुराना बासमती लगा के आपको जेल में डाल दिया जाएगा। अगर आप कहेंगे कि आपको तनख्वाह कम मिल रही है और गुजारा नहीं हो रहा तो आप पे बगावत का मुकदमा बना के आपको जेल में डाल दिया जाएगा। अगर आप रजीम चेंज के खिलाफ कोई भी बात करेंगे तो फौरी तौर पे आपको जेल में डाल दिया जाएगा। आपको सिर्फ एक नारा लगाना है कि मैं खुशहाल हूं, मईशत बहुत अच्छी है और सब इदारे जिंदाबाद। अगर इसके अलावा आप कोई भी बात करेंगे तो आपको उठा के जेल में डाल दिया जाएगा। मैं अगली वीडियो में आपको तफसील बताऊंगा। बहुत सारे मेरे पास आदाद शुमार आ गए हैं, क्योंकि अब तो ये फर्ज है कि हम हर रोज आपको बताएं कि मईशत के साथ क्या खिलवाड़ किया जा रहा है, महंगाई की क्या सूरत हाल है, दिवालियापन के कितना करीब हम पहुंच चुके हैं, इस सब पे बात करेंगे। लेकिन मैं आपको इन सारी खबरों के अनुसार आपको अब बताना चाहता हूं कि फौज एक दिन के लिए भी इमरान खान के साथ सेम पेज पे नहीं थी। 2018 में ये नून लीग को कट टू साइज तो करना चाहते थे, लेकिन इक्तदार फिर भी लूला लंगड़ा नून लीग को देना चाहते थे। ये समझ लें, कट टू साइज करके ताकि वाज़ेह अक्सरियत ना हो नून लीग की, लेकिन इक्तदार ये चाहते थे कि शहबाज को ही मिले। इमरान खान इनकी तवक्को के खिलाफ ज्यादा सीटें जीत गए। उसके बाद प्लान बना, जिसे मैं प्लान 1 कहता हूं, कि इमरान खान से मुश्किल फैसले करवा के IMF का प्रोग्राम शुरू करवा के और साल सवा साल में इसको हम निकाल बाहर करेंगे और फिर अपने प्लान पे दोबारा काम शुरू करेंगे। 2018 से 2022 के शुरू तक इमरान खान के खिलाफ जितनी भी कैंपेन्स चली, मीडिया पे चली, लॉन्ग मार्च हुए, धरने हुए, ये सब इदारे ने खुद करवाया और इसको लीड बाजवा कर रहा था। ये खबरें देखें कि जो महंगाई पे बात करेगा वो मुल्क दुश्मन है, जो महंगाई के अलावा मईशत डिस्कस करेगा वो मुल्क दुश्मन है। ये तब होता है जब आप सेम पेज पे होते हैं। शहबाज प्रोजेक्ट के साथ इदारा सेम पेज पे है, तो इसलिए इस तरह के ड्रैकोनियन कवानीन बनाए जा रहे हैं और ड्रैकोनियन ऑर्डर्स जारी किए जा रहे हैं। जबकि इमरान खान ने 2018 में मईशत संभाली तो फौरन मीडिया पे कैंपेन शुरू हो गई, महंगाई हो गई, मईशत तबाह हो गई, लुट गए, बर्बाद हो गए, इमरान खान से मुल्क नहीं चल रहा, और साथ ही TLP का धरना आ गया 2 महीने के अंदर अंदर। फिर अप्रैल में आ गया, फिर एंड में 2019 के एंड में फजलुर रहमान का धरना आ गया, एक्सटेंशन ली, नवाज शरीफ को बाहर निकाला, वादा किया कि अब नून लीग की हुकूमत आ जाएगी।
یہ سب پہلے دن سے مسلسل عمران خان کے خلاف کیمپین تھی. میں مسلسل آپ کو کہہ رہا ہوں کہ سب سے بڑا جھوٹ جو ہم سے بولا گیا کہ 2018 میں عمران خان کو لایا گیا اور یہ سیم پیج پر تھے. عمران خان کو دھوکہ ضرور دیا گیا, یہ تاثر ضرور بنوایا گیا کہ جی دیکھیں پی ڈی ایم آپ کے خلاف ہے, ہم تو آپ کے ساتھ ہیں, لیکن پی ڈی ایم بنوانے والا خود باجوہ تھا. عمران خان کے خلاف الیکشن ہوتے ہی اتحاد بنوانے والا باجوہ خود تھا. سمجھ لیں یہ سارا کھیل تب سے ہی جاری تھا. صرف عمران خان ایک نوسنس تھی جس کے بارے میں یہ تھا کہ وہ بہت بڑھ گیا ہے, بہت بڑا ہو گیا ہے, اس کو کٹ ٹو سائز کرنا ہے اور اس کو گیٹ ریڈ کرنا ہے. تو سال سوا سال میں عمران خان کو ذلیل و رسوا کر کے نکالنے کا پلان بنایا گیا پاکستان کے سب سے بڑے اس وقت کے سیاستدان باجوہ کی طرف سے. آپ ذرا امیجن تو کریں کہ کس طرح باجوہ نے حسین حقانی, جس کو خود غدار ادارے نے ڈکلیئر کروایا, اس سے مدد لیتا رہا عمران خان کے خلاف. اور یہ بات سب سے پہلے میں نے کی تھی جب بائیڈن کی حکومت آئی تھی, تو میں نے کہا تھا آپ دیکھ لیجئے گا کہ یہ حسین حقانی کو ریکروٹ کریں گے, اور پھر انہوں نے ریکروٹ کیا. وہ بھی اللہ کا بندہ, جو ابھی تک رپورٹ ہوا ہے مبینہ طور پہ صرف $20,000 میں دوبارہ بک گیا. صرف $20,000 ان کی قیمت ہے. بہرحال اس پہ کیا بحث کرنا ہے, یہ کوئی نظریاتی لوگ تو ہیں نہیں, جدھر سے مال ملا ادھر چلے جاتے ہیں. اینی وے, تو یہ سارا کچھ 2018 سے کھیل کھیلا گیا. ان چوروں کو دوبارہ واپس لانا تھا, لانڈری سے دھو کے, اور عوام کی امیدیں ختم کرنی تھی, وہ ساری کر دی گئیں. اب پاکستان کی سب سے بڑی میٹنگ جس میں ادارے کا چیف بیٹھا ہوتا ہے, جس میں وزیر اعظم بیٹھا ہوتا ہے, اور باقی سب تو ظاہر ان کے نیچے ہیں, میں انہی کا نام لوں گا صرف, وہاں بیٹھ کے سوشل میڈیا ڈسکس ہو رہا ہے, کیونکہ میڈیا سارا کنٹرول میں ہے. میڈیا پہ مکھی مچھر پر نہیں مار سکتا ان کی مرضی کے بغیر. آپ امیجن کریں اگر یہ سیم پیج پہ ہوتے عمران خان کے ساتھ, تو میڈیا پہ ایسی کیمپین چلتی عمران خان کے خلاف. میں آپ کو آج بتا رہا ہوں کہ یہ باجوہ تھا, اور یہ فیض, اور یہ جو حافظ جی ہیں, اس زمانے میں عمران خان کی اہلیہ کے خلاف بھی ساری کیمپینز یہ لوگ چلوا رہے تھے. میں نے تب بھی یہ بات کی تھی, اب تو 100% یقین ہو گیا کہ یہی چلوا رہے تھے. ریکارڈنگز تو یہی کر رہے تھے نا, اندر کی باتیں, اندر کی خبریں, اندر کی ڈسکشن. وہ کون تھا جو سب کو لیک کر رہا تھا کہ یہ بات ہو رہی ہے عمران خان کی, اب یہ بات ہو گئی, اب اہلیہ نے پتہ نہیں مرغے جلا کے ادھر پھینک دیے تو بکرے سرے دار. یہ کون پھیلا رہا تھا؟ یہ خود پھیلا رہے تھے. عمران خان کی اہلیہ کو ٹارگٹ باجوہ نے خود کروایا, جس کے لوگوں کو کیسے شے ملتی رہی کہ سٹنگ پرائم منسٹر کی اہلیہ کے بارے میں لچے قسم کے یوٹیوبر جن کو کوئی جانتا بھی نہیں ہے وہ بھی بڑے بڑے پروگرام کرتے تھے. اور پھر جب عمران خان FIA میں شکایت کرتے تھے اور انہیں گرفتاری کا وقت آتا تھا, فوراً کہیں سے فون آتا تھا اور انہیں چھوڑ دیا جاتا تھا. تو یہ سب کچھ کیا گیا اس ملک میں, دھوکہ دیا گیا عوام کو, 22 کروڑ عوام کو جو سب سے بڑا چونا لگایا گیا کہ سسٹم شریف زرداری کنٹرول کرتے ہیں, اور ہم مجبوراً آتے ہیں پھر بیلنس کریٹ کرنے کے لیے. وہاں جا کے پتا چلا کہ سارا سسٹم تو یہ کنٹرول کرتے ہیں, شریفوں زرداریوں کی ساری کرپشن میں یہ حصے دار ہیں, مل بانٹ کے کھاتے ہیں سارے مل کے. پاکستان کو ان سب نے مل بانٹ کے نوچا ہے. تو ناظرین, اب آپ نہ مہنگے انڈے پہ گلا کر سکتے ہیں, نہ مہنگے آٹے پہ گلا کر سکتے ہیں, نہ مہنگے چاول پہ گلا کر سکتے ہیں, نہ مہنگی دالوں پہ, نہ مہنگے پیاز پہ, نہ مہنگے ٹماٹر پہ, نہ ملک کے دیوالیاں ہونے پہ پریشان ہو سکتے ہیں, نہ اس کا اظہار کر سکتے ہیں, نہ اپنی کم تنخواہ پہ, کم کمائی پہ آپ کوئی شو ڈال سکتے ہیں. اگر آپ بچوں کی فیس نہیں دے سکتے, اگر آپ بل جمع نہیں کروا سکتے, تو آپ شو ڈالیں گے تو آپ کو جیل میں ڈال دیا جائے گا. یہ آرڈر کر دیا گیا ہے. یہ ہے پرانا پاکستان. تو میں جیسے کہا تھا ایک پروجیکٹ الٹرا پرو میکس نے, ویلکم ٹو پرانا پاکستان. یہ ہے آپ کا پرانا پاکستان. آپ سے انشاءاللہ پھر ملاقات ہوتی ہے. اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو. آپ سب کے سننے کا بہت بہت شکریہ.